अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहल्ले वालों ने इल्ज़ाम लगाया कि मेरे अब्बा रात को एक औरत के पास जाते हैं और फिर नेक दिखने के लिए मस्जिद में फजर की नमाज पढ़ने आते हैं। हमने अब्बा से कतई ताल्लुक कर लिया। वैसे भी वो अकेले रहते थे। एक दिन अब्बा सजदे में ही फौत हो गए। हम सब अब्बा को नेक समझने लगे, मगर जब मैं अब्बा को गुस्ल देने लगा तो मेरी आंखें हैरत से फट पड़ी, क्योंकि चूल्हे के सामने खड़े मुसलसल मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे। आखिर आज सुबह सुबह कैसी दर्दनाक खबर सुनने को मिली थी। मैं बस दफ्तर जाने के लिए तैयार ही हो रहा था। मेरी बीवी शुमाइला गहरी नींद सो रही थी। उसे मैंने उठाना मुनासिब नहीं समझा। वैसे भी मैं रोजाना दफ्तर जाकर ही नाश्ता किया करता था, इसलिए अभी मैं बगैर आहट के तैयार हो रहा था। अचानक मेरा फोन बजा। फोन पर जो बात मुझे सुनाई दी उसने तो मेरे रोंगटे खड़े कर दिए थे। फ़ोन जेब में डालते ही कँपकँपाते हाथों से मैं मस्जिद के साथ बने उस छोटे से घर में चला आया था, जहाँ मैंने अपना बचपन गुज़ारा था। घर का दरवाज़ा खोलते ही जो मंज़र नज़र आया, उसने मेरे कदमों तले से ज़मीन निकाल ली थी। मैं फूट-फूट कर रोने लगा। खुले दरवाज़े से लोग अंदर आ रहे थे, ताज्जुब से मुझे देख रहे थे। कुछ लोग आपस में सरगोशियाना बातें भी कर रहे थे, जिन्हें सुनकर मेरे औसान खता होते जा रहे थे। जो कुछ वो कह रहे थे, मुझे यकीन नहीं आ रहा था क्या वो सच है या झूठ, लेकिन हालात बता रहे थे कि वाकई वो सब सच कह रहे हैं। मैं उठा और अंदर किचन में चला गया। टूटा चूल्हे में आग जलाते हुए मेरी आंखों से आंसू बह निकले। पानी गर्म करके मैं बाहर लेकर आया। बाहर सहन में मेरे बाप की लाश पड़ी थी, जिसे आज सुबह मोहल्ले वालों ने घर में मुर्दा पाया था। मुर्दा बाप मेरे सामने लेटा था। बेटा होने के नाते मोहल्ले वालों ने मुझे कहा था कि मैं उन्हें गुस्ल दिला सकूं, लेकिन जो कुछ वो कह रहे थे उन्हें सुन सुनकर मेरे रोंगटे खड़े होते जा रहे थे। अब्बा के ऊपर एक सफेद रंग की चादर सी थी। कांपते हाथों से मैंने उस चादर को हटाया, लेकिन अगले ही पल जो मेरी नजरों ने मंजर देखा, उसे देखकर मेरे औसान खता हो गए। मेरे लबों से घुटी घुटी सी चीख निकली और वो चादर छूटकर मेरे हाथों से दोबारा अब्बा के वजूद पर जा गिरी। खौलते हुए पानी के साथ बैठकर मैं फूट फूट कर रो दिया। रोने के सिवा मैं और कर भी क्या सकता था। मेरी नज़रों के सामने 3 बरस पहले का वो मंजर घूमने लगे, जब अम्मा का इंतकाल हुआ था। मेरे घर में इसी तरह का सोगवारी का मंजर था। हमारा निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम हो गया था। मैं अच्छी नौकरी पर लग चुका था, लेकिन नौकरी इतनी भी अच्छी नहीं थी कि मैं घर में किसी नौकरानी का बंदोबस्त कर पाता। माँ के जाने का सदमा तो एक तरफ, हमें घर के कामों की अलग ही मुसीबत पड़ गई थी। सुबह में जागता तो किचन में नाश्ता बना हुआ ना होता, कपड़े धुले हुए ना मिलते, स्त्री होना तो दूर की बात थी। घर हर वक्त गर्द से अटा रहता। दिन भर चलने वाली हवाओं ने घर में धूल मट्टी के डेरे जमा लिए थे। अब्बा भी बीमार रहने लगे थे। कुछ बीवी की जुदाई का गम था और कुछ हर वक्त धूल मट्टी और गंदगी में पड़े रहने का नतीजा कि वो मुसलसल खांसने लगे। बाजार का खाना ला ला कर मेरी तो जेब खाली होने लगी। साथ ही अब्बा की तबीयत भी मुसलसल खराब रहने लगी। एक हफ्ते में तीसरी बार मैं आधी रात को उन्हें लेकर अस्पताल की जानिब भागा तो मेरे होश ठिकाने आ गए। सुबह के करीब डॉक्टर ने मुझे कहा कि अब्बा के पेट में दर्द सिर्फ इस वजह से होता है कि ये बाजार के खाने खाते हैं जो तेज मिर्च मसाले और ऑयल वाले होते हैं। मैं अब्बा को लेकर खामोशी से घर वापस आ गया। आस पड़ोस वाले हमारे जाने वाले थे। उन्हीं में से एक शफीक चचा भी थे। वो अब्बा के पुराने दोस्त थे। वो मिलने आए तो बातों बातों में कहने लगे, मियाँ, बगैर औरत के घर नहीं चल सकता। तुम्हारी तो शादी करने की उम्र नहीं है। बेटा तुम्हारा जवान है, नौकरी भी लग चुका है, तो इसकी शादी क्यों नहीं करते? शफीक चचा ने कहा तो अब्बा ने खामोशी से सर झुका लिया। क्या करूं भाई, ये शादी करने पर तैयार ही नहीं होता। न जाने इसके दिल को कौन सा गम है। दरवाजे के बाहर खड़ा मैं ये सुनकर गहरी सांस लेकर रह गया। कह तो अब्बा ठीक ही रहे थे, गम तो मुझे वाकई था। एक अरसा तक मैं अपनी चचा की बेटी महानूर को पसंद करता रहा था, लेकिन अब्बा ने मेरी उससे शादी ना करवाई, क्योंकि अब्बा की एक लंबा अरसा हुआ अपने भाई के साथ बोलचाल बंद थी। मैं चुपके चुपके महानूर को खत लिखा करता था। शायद वो भी मुझे पसंद करती थी, क्योंकि जब भी मैं उनके घर जाता वो मुस्कुराती हुई मिलती। अलबत्ता चचा की निगाहें टेढ़ी ही रहती। इससे पहले कि मैं घर वालों को उसका रिश्ता भेजने पर मनाता,
चचा ने उसकी एक अमीर घराने में शादी कर दी। जिस दिन उसकी बारात आई उस रात अब्बा के खिलाफ मेरे दिल में एक गिरह सी पड़ गई थी। कोई बात नहीं, कई लड़कियां और हैं, मैं किसी बेहतरीन लड़की से इसकी शादी करवा दूंगा, फिक्र मत करो, वो जल्दी भूल जाएगा। ये सब कुछ मैंने इनके भले के लिए ही किया है, अब्बा ने कहा। मैंने उनकी बात सुन ली थी। सुनकर मैंने अंदर ही अंदर जल कर रह गया था। अब्बा की हदायत पर अम्मा ने मेरी शादी की कोशिशें तेज कर दी। वो जो भी लड़की दिखाती मैं कोई न कोई ऐब निकाल कर उसे रिजेक्ट कर देता। जब मैंने खानदान की सारी लड़कियों से शादी से इनकार कर दिया तो अम्मा परेशान हो गई। न जाने ये फुरकान क्या चाहता है। अम्मा ने अब्बा से कहा तो अब्बा भी गहरी सांस भर कर रह गए। वो तो समझे थे कि वक्ती लगाओ था, ये झूठ था। मुझे इसकी जगह कोई और लड़की चाहिए ही नहीं थी। यूं ही दिन गुजरते रहे और आखिर अम्मा भी चल बसी। आज मैंने शफीक चचा के मुंह से अपनी शादी की बात सुनी तो मुझे फिर से वो सब याद आ गया था। लेकिन अब घर की हालत ऐसी थी कि मैं ज्यादा अरसा अपनी जिद पर कायम नहीं रह सकता था। थक हार कर मैंने अब्बा को ये कह दिया कि मेरे लिए कोई मुनासिब लड़की देखकर शादी कर दें। अब्बा तो खुशी से नहाल हो गए, लेकिन मैं खामोशी से बाहर चला आया था। अगर घर के काम काज की मजबूरी ना होती तो मैं अब भी शादी ना करता। अब्बा ने मेरे लिए लड़की ढूंढने की कोशिशें तेज कर दी। इस मौका पर भी शफीक चचा हमारे काम आए। उनकी एक बेवा बहन थी जो दूसरे मोहल्ले में रहा करती थी। उनकी एक जवान बेटी थी। गरीब और बेवा होने की वजह से वो बेटी को जहेज नहीं दे सकती थी और इसीलिए कोई उनकी बेटी से शादी पर तैयार ना था। अब्बा मेरे जहेज का लालच नहीं रखते थे। वो फौरन शफीक चचा के साथ उनके घर चले गए। शुमाइला को पहली नजर में देखते ही उन्होंने मेरे लिए पसंद कर लिया। वो बापर्दा थी। अब्बा ने 1 महीने बाद ही शादी की तारीख तय कर दी। सादगी से शादी हुई और मैं शुमाइला को ब्याह कर अपने घर ले आया। शादी की पहली रात ही मैंने उसका चेहरा देखा। वो बेहद हसीन थी मगर खामोशी से बैठी हुई थी और अपने हाथ में मौजूद चूड़ियों को गिन रही थी। क्या बात है, तुम इतनी खामोश क्यों हो? मैंने उससे पूछा तो उसने एकदम निगाह उठाकर मुझे देखा। कुछ नहीं, बस मेरी सारी दोस्त पूछ रही थी लड़के वालों ने कितने तोले सोना दिया है। तो मैंने उन्हें झूठ बोल दिया कि आप लोगों ने कई तोले सोना दिया है। हालांकि हकीकत तो यह है कि आप लोगों ने सोने की कोई चीज नहीं दी। मैं बड़ी नेक लड़की हूँ, झूठ नहीं बोलती। आज झूठ बोला है इसलिए तबीयत उदास है। उसकी बात सुनकर मैं नहाल सा हो गया। किस कदर नेक और शरीफ लड़की मिली थी मुझे। तो एक मामूली से झूठ की वजह से अपनी शादी की रात परेशान हो रही थी। मैंने उसे बहुत तसल्ली और मोहब्बत दी और उससे वादा किया कि जैसे ही तनख्वाह में इजाफा होगा मैं उसके लिए सोने की ढेरों चीजें बनवा लिया करूंगा। जिंदगी मामूल पर आने लगी। शुमाइला ने घर को जन्नत बना दिया। वो घर जो हर वक्त धूल मट्टी से अटा रहता था वहां पर हर वक्त साफ सुथराई रहने लगी। मैं वापस आता तो घर चमकता हुआ मिलता, ताज़ा गरम गरम खाना पका हुआ होता और शुमाइला सज संवर कर मेरा इंतजार कर रही होती। अब मुझे लगता कि मैंने महानूर के लिए बिला वजह अपनी जिंदगी जाया कर दी। लेकिन बस एक बात थी, बजाय खुश होने के अब्बा बड़े उदास रहने लगे थे। मैं वापस आता तो वही मैले कुचैले कपड़ों में घूम रहे होते। उनका चेहरा भी उतरा हुआ होता। मैं पूछता भी कि अब्बा, अब तो कपड़े धोने और इस्त्री करने वाली भी आ गई है, तो फिर आप इन्हीं पुराने कपड़ों में क्यों घूमते रहते हैं? अब्बा एक नजर शुमाइला को देखते और खामोश हो जाते। शुमाइला मुस्कुरा कर कहती, पता नहीं क्या बात है, अब्बा तो हर वक्त मरहुमा अम्मी का गम मनाते रहते हैं। मैंने कहा भी है कि साफ सुथरे हुलिये में रहा करें। मैं शुमाइला पर मजीद निसार हो जाता। वो मेरा छोटे बच्चों की तरह ख्याल रखती थी। एक रोज मैं दफ्तर से घर वापस आया तो शुमाइला बड़ी परेशान सी थी। वो बार बार अपने हाथों को मसलने लगती। क्या बात है शुमाइला, तुम कुछ परेशान लग रही हो? मैंने उससे पूछा तो वो अचानक फूट फूट कर रोने लगी। फुरकान, मेरी बात का गलत मतलब मत लीजिएगा, लेकिन आपके अब्बा जान आज दोपहर में बगैर दस्तक दिए मेरे कमरे में आ गए। मैं उस वक्त नहा कर निकली थी। मेरा लिबास भीगा हुआ था और जिस्म से चिपका हुआ भी। गले में दुपट्टा भी नहीं था। मैं घबरा गई। मैंने अब्बा से कहा, आप बाहर चल कर बैठें, आपको जो भी काम है मैं बाहर आकर सुनती हूँ। लेकिन अब्बा आंखें फाड़ कर मुझे देखते रहे। मुझे बड़ी शर्म आई। इतना कहकर वो रोने लगी। मुझे बड़ा अजीब लगा। मेरे अब्बा ऐसे तो ना थे। लेकिन शुमाइला ने जो बात की थी, ऐसा भी हो सकता था।
میں نے اسے تسلی دی کہ ابا کو کوئی کام ہوگا اس لیے آ گئے ہوں گے۔ ابا سے بات کرنا میں نے مناسب نہ سمجھا۔ 2 روز گزرے کہ ایک دن میں آفس میں تھا جب شمائلہ کا فون آیا۔ وہ بری طرح سے گھبرائی ہوئی تھی۔ فرقان فرقان جلدی سے گھر آؤ، تمہارے ابا دروازہ پیٹ رہے ہیں اور وہ کسی بھی وقت اندر آ جائیں گے، مجھے بچا لیں، وہ میری عزت کے در پہ ہیں۔ چلا چلا کر وہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ مجھے تو اس کی آدھی باتیں سمجھ ہی نہیں آئیں، لیکن اتنا ضرور اندازہ ہو گیا تھا کہ ابا اور وہ دونوں ہی مصیبت میں ہیں۔ جلدی سے آدھی چھٹی لے کر میں گھر پہنچا اور دیکھا تو گھر کا بیرونی دروازہ کھلا تھا۔ ابا گھر پر نہیں تھے۔ شمائلہ اندر کمرے میں بند تھی۔ میرے کئی بار دروازہ کھٹکھٹانے پر اس نے دروازہ کھولا۔ روتی ہوئی مجھ سے لپٹ گئی۔ اس کی قمیض 2-3 جگہ سے پھٹی ہوئی تھی۔ آنکھوں کا کیجل پھیلا ہوا تھا۔ گردن پر سرخ سرخ نشانات تھے۔ میں نے اس سے پوچھا، لیکن وہ مسلسل روتی رہی۔ یہ سب کچھ ابا نے کیا ہے؟ جب اس نے کہا تو میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ میرا دل چاہا میں ایک زناٹے دار تھپڑ اسے دے ماروں۔ بھلا بابا کے بارے میں اس طرح کیسے کہہ سکتی تھی وہ؟ لیکن اس نے مجھے بتایا کہ ابا اسے ہمیشہ غلط نگاہوں سے دیکھتے رہتے ہیں، آتے جاتے بہانے سے اسے ہاتھ لگاتے ہیں، پرانے اور میلے کپڑوں میں بھی اسی لیے رہتے ہیں کیونکہ وہ شمائلہ سے کہتے ہیں میلے کپڑے میرے کمرے میں آ کر لے لو۔ شروع میں شمائلہ جاتی تو وہ اسے زور سے دبوچ لیتے تھے، اسی لیے شمائلہ نے ان کے کمرے میں جانا ہی چھوڑ دیا۔ یہ سب باتیں وہ مجھے بتاتے ہوئے مسلسل رو رہی تھی، جبکہ مجھے یقین کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ اگر شمائلہ پچھلے چند مہینوں سے میرے ساتھ نہ رہ رہی ہوتی تو میں کبھی بھی یقین نہ کرتا، لیکن اس وقت بھی نہ جانے کیوں میرا دل ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تھا۔ میں نے اسے تسلی دے کر چپ کروایا، لیکن وہ بری طرح سے مچل رہی تھی کہ مجھے اب اس گھر میں نہیں رہنا۔ آپ تو صبح کام پر چلے جاتے ہیں، پیچھے میں سارا دن ابا جان کے ساتھ اکیلی ہوتی ہوں۔ مجھے الگ گھر لے کر دیں یا مجھے میری ماں کے گھر چھوڑ آئیں۔ اس کے گھر جانے کا تصور ہی میری جان نکل گئی۔ اب تو میں اس کا عادی ہو چکا تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ وہ کچھ دن صبر کرے، میں ابا جان سے بات کرتا ہوں، کیا پتا انہوں نے ایسا کسی غلط فہمی کے زیر اثر کیا ہو۔ ابھی تک میرا دل اپنے ابا کی طرف سے خراب نہیں ہوا تھا۔ ابا مسجد سے نماز پڑھ کر واپس آئے۔ انہیں دیکھتے ہی مجھے شدید غصہ آیا۔ اب جب شمائلہ کے کمرے میں دوپہر میں کیوں گئے تھے؟ میں نے انہیں سیدھا سوال کیا۔ انہوں نے چونک کر میری جانب دیکھا۔ مجھے ان کے چہرے پر واضح گھبراہٹ کے آثار نظر آئے۔ وہ مجھے بھوک لگی تھی، میں نے اس سے کھانا مانگنا تھا اس لیے اندر گیا تھا۔ وہ سو رہی تھی، میں نے اسے اٹھا کر بس کھانا ہی تو مانگا تھا۔ ابا نے کہا تو مجھے پکا یقین ہو گیا کہ شمائلہ درست کہہ رہی تھی۔ ابا نے انکار نہیں کیا تھا کہ وہ شمائلہ کے کمرے میں نہیں گئے تھے۔ لازمی بات ہے کہ وہ کمرے میں گئے تھے اور شمائلہ کو سوتا دیکھ کر ان کے اندر کا مرد جاگ گیا۔ مجھے ابا سے شدید نفرت محسوس ہوئی۔ میرے دماغ کی شریانیں پھٹنے لگیں۔ نمازوں کا سہارا لے کر اپنا اصل اور مکروہ چہرہ چھپاتے ہیں۔ ابا مجھے یہ خیال آیا، لیکن ابھی تک مجھے موہوم سی امید تھی کہ شاید ایسا کچھ نہ ہو۔ مجھے کچھ سمجھ نہ آئی تو میں گھر سے باہر نکل آیا۔ یوں ہی سڑکوں پر چلتے چلتے اچانک مجھے سامنے سے چچا شفیق نظر آئے۔ ان کا گھر بھی اسی محلے میں ذرا آخری کنارے پر تھا۔ انہیں دیکھ کر میرے قدم بھی اسی زمین میں جکڑ گئے۔ مہنور کا چہرہ میری آنکھوں کے آگے لہرا گیا۔ چچا شفیق نے مجھے دیکھ لیا تھا۔ وہ فوراً سے آگے بڑھے اور مجھ سے سلام دعا کرنے لگے۔ ارے تم نے شادی کر لی اور بلایا بھی نہیں؟ ان کے لہجے میں شکوہ تھا۔ میں شرمندہ ہونے لگا۔ بس وہ ابا جان، انہوں نے منع کر دیا تھا بلانے سے، میں نے کہا تو چچا سمجھنے والے انداز میں سر ہلانے لگے۔ ہاں ہاں جانتا ہوں اس جاوید کو، ساری زندگی مجھ سے بول چال بند رکھی تاکہ کہیں میں اس کی اصلیت لوگوں کو نہ بتا دوں۔ ارے میں تو خود ایسے بھائی کے ساتھ بات کرنا پسند نہیں کرتا جسے اپنی اور اپنی بھابھی کی عزت کا خیال نہ ہو۔ چچا جان کی بات پر میں سناٹے میں رہ گیا۔ انہوں نے بھی ایسی ہی بات کی تھی جیسی بات شمائلہ نے مجھ سے کی تھی۔ میں چچا سے مزید کچھ بھی نہ پوچھ سکا اور الٹے قدموں گھر کی جانب دوڑا۔
مجھے لگ رہا تھا شمائلہ کی جان اور عزت دونوں خطرے میں ہیں۔ میں گھر واپس آیا تو ابا میرے کمرے کے دروازے کے باہر کھڑے تھے۔ یہاں کیوں کھڑے ہیں؟ کیا ایک دفعہ پھر اپنے گندے ارادوں کے ساتھ میرے کمرے میں داخل ہوں گے اور میری بیوی کو پریشان کریں گے؟ آپ، میں نے کہا تو ابا کے چہرے کا رنگ یکدم اڑ گیا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم؟ انہوں نے کپکپاتی آواز میں کہا، لیکن اب مجھ پر ان کی کوئی چال اثر نہیں کرنے والی تھی۔ میں نے انہیں ایک زوردار دھکا دیا اور کہا، آپ کو مبارک ہو آپ کا یہ گھر۔ میں اور میری بیوی یہاں سے جا رہے ہیں۔ جہاں میری بیوی کی عزت محفوظ نہیں، میں وہاں ایک قدم بھی نہیں رکوں گا۔ میں نے فوراً اندر داخل ہوا۔ شمائلہ ہماری ساری گفتگو سن چکی تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو چمک رہے تھے، لیکن لبوں پر مسکراہٹ تھی۔ میں نے جلدی جلدی سامان پیک کیا اور ابا کے روکنے کے باوجود گھر سے نکل آئے۔ وہ میری منت سماجت کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ مجھے ایسی کون سی غلط فہمی ہوئی ہے جس کی وجہ سے میں ایسا فیصلہ لے رہا ہوں، لیکن مجھے پتہ چل گیا تھا کہ اب میں ان کے کسی جھوٹ کو سچ نہیں ماننے والا تھا۔ شمائلہ کا ہاتھ پکڑ کر میں سیدھا اسے اپنی ساس کے گھر لے آیا۔ ان کا گھر اچھا بنا ہوا تھا۔ ساس اکیلی ہی وہاں رہتی تھی۔ وہ بوڑھی اور بیمار تھی۔ انہوں نے بخوشی ہمیں اپنے گھر میں رہنے کی اجازت دے دی۔ میں یہیں سے دفتر جانے لگا۔ شمائلہ یہاں آ کر بہت خوش تھی۔ وہ پہلے سے بڑھ کر نکھرنے لگی۔ میں بھی خوش اور مطمئن تھا۔ شمائلہ کے چہرے کے گلاب دوبارہ کھلتے دیکھا تو مجھے اندازہ ہوا کہ وہ وہاں کس قدر سہمی ہوئی رہتی تھی۔ ہمیں اپنی زندگی سے اب بے حد مطمئن تھا۔ مجھے ابا کی یاد بھی آتی تو میں اپنا سر جھٹک دیتا۔ مجھے ان سے نفرت سی محسوس ہونے لگی۔ بھلا ایسا بھی کوئی کرتا ہے؟ اپنی جوان بہو پر ہاتھ ڈالنے لگے۔ شاید ابا اپنے گھر میں بیمار رہنے لگے تھے، یا شاید ان کی انا بہت بڑی تھی کہ وہ دوبارہ مجھ سے ملنے ہی نہ آئے۔ ایک روز ہمارے محلے کا ایک شخص جو میرا دوست بھی تھا مجھ سے ملنے آیا۔ کہنے لگا، ارے یار فرقان، تم تو یہاں آ گئے ہو، لیکن تمہارے ابا جان بالکل ہی تنہائی کا شکار ہو گئے ہیں۔ شاید اسی لیے ان کے دور دراز کے رشتے دار بھی اب ان سے ملنے آنے لگے ہیں۔ پرسوں رات بھی ان کے گھر سے ایک عورت باہر نکلی تھی۔ ہم میں سے تو کسی نے اسے کبھی نہیں دیکھا۔ ہم نے یہی سمجھا کہ تمہاری کوئی رشتے دار ہوگی، لیکن یار محلے کے لوگ عجیب عجیب باتیں کر رہے ہیں۔ لوگوں کا کہنا ہے تمہارے ابا بد کردار ہیں۔ میرے دوست نے کہا تو میری آنکھوں میں خون اتر آیا۔ ابا نے اپنی حرکتیں نہیں چھوڑی تھی، بلکہ اب تو لوگ بھی گواہی دینے لگے تھے۔ مجھے شمائلہ کی باتوں پر پکا یقین ہو گیا۔ اب مجھے اپنے ابا سے مزید نفرت محسوس ہونے لگی۔ اس کے بعد میرا وہ دوست ایک دفعہ ملنے آیا تو اس نے باتوں باتوں میں مجھے بتایا بھی کہ تمہارے ابا تھوڑے بیمار ہیں، شاید مسجد میں نماز پڑھنے بھی اب کم کم ہی آتے ہیں، ہاں لیکن رات کے اندھیرے میں عورتوں کو گھر پر ابھی بھی بلاتے رہتے ہیں۔ دوست نے کہا تو میرا دل چاہا میں جا کر اپنے باپ کا گلا دبا دوں۔ شاید میں ایسا کچھ کر گزرتا اگر 2 روز بعد ہی صبح صبح کے وقت مجھے وہ فون نہ آ جاتا۔ یہ فون ہماری مسجد کے امام صاحب کا تھا، جن کا گھر میرے گھر کے بالکل ساتھ تھا۔ فرقان بیٹا، آج صبح تمہارے ابا فجر کی نماز پڑھنے کے لیے نہیں آئے۔ وہ اکثر بیمار رہتے ہیں اور میں جا کر ان کی خیریت معلوم کر لیتا تھا۔ آج جیسے ہی میں نے گھر کا دروازہ کھولا تو وہ اندر مردہ حالت میں پڑے تھے۔ رات کے کسی پہر ان کا انتقال ہو گیا۔ تم آ جاؤ کیونکہ تم ان کے اکلوتے بیٹے ہو، تاکہ ہم ان کے کفن دفن کا انتظام کر سکیں۔ امام صاحب نے کہا تو میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ جیسے بھی تھے آخر میرے باپ تھے۔ میں نے پلٹ کر شمائلہ کو دیکھا، وہ سو رہی تھی۔ میں روتے ہوئے خود ہی باہر نکل آیا۔ ابا کے گھر میں پہنچ کر میں نے انہیں دیکھا تو میرے دل کو کچھ ہونے لگا۔ وہ بے حد کمزور ہو چکے تھے، بالکل کسی ڈھانچے کی صورت میں چارپائی پر پڑے تھے۔ ان کے ہونٹ نیلے ہو رہے تھے۔ نہ جانے رات کے کس پہر ان کا انتقال ہو گیا تھا۔ میں نے ان کے نہلانے کے لیے پانی گرم کیا، انہیں غسل دینے کی تیاری کرنے لگا۔ ان کے اوپر سے چادر ہٹاتے ہی مجھے ایک زوردار جھٹکا لگا اور آنسو ایک دفعہ پھر میری آنکھوں سے بہنے لگے۔ یہ سب کیا تھا؟ مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں کیا وہ سچ ہے۔
बाप के जिस्म पर जा बजा मार पीट के निशानात थे। पुराने भी, उनके गले में अजीब किस्म का निशान था। मैंने बेख्तियार आंखें मसल कर उनको साफ किया, झुककर उनकी गर्दन को देखने लगा। वो निशान ऐसा था जैसे किसी ने दोनों हाथों से जोर से अब्बा की गर्दन को दबाया हो। मेरे रोंगटे खड़े होने लगे। क्या मेरे अब्बा को किसी ने कत्ल किया था? मैंने उनकी लाश का जायजा लिया। आंखें जबरदस्ती बंद की गई थीं, लेकिन फिर भी साफ लगता था कि मरने से पहले वो हलकों से बाहर को उबल गई थीं। उनके होंठ नीले थे, जैसे मरने से पहले उन्हें सांस लेने की तंगी हुई हो। मैं लपक कर बाहर गया और मैं और मर्दों को बुलाकर लाया। उन्होंने भी जब अब्बा के जिस्म पर निशानात देखे तो चौंक से गए कि ये तो वाकई कोई पुरस्रार मामला लगता है। कई अरसे से जावेद साहब अकेले ही घर पर रहते थे। ना तो कोई उनसे मिलने आता था, सवाए एक औरत के, जो रात के वक्त अक्सर उनके घर से निकलती हुई दिखाई देती थी। नामालूम वो औरत कौन थी? इमाम साहब कह रहे थे कि मैं हैरान था। आखिर अब्बा को किसी ने क्यों कत्ल किया? पुलिस आ चुकी थी और अब लाश को पोस्टमार्टम के लिए ले जाया जा रहा था। मुझे अभी तक लग रहा था शायद ये सब झूठ हो, लेकिन ये कहानी तो कोई मुअम्मे की सूरत इख्तियार कर गई थी। अब्बा की फौतगी के दूसरे रोज भी मैं अपने उसी घर में मौजूद था जब चचा शफीक दरवाजे से अंदर दाखिल होते नजर आए। उनके चेहरे पर अजीब सी मर्दूनी तारी थी। वो खामोशी से मेरे पास आकर बैठकर जावेद की मौत कैसे हुई उन्होंने पूछा। मैंने सर हिला दिया कि अभी तक पोस्टमार्टम की रिपोर्ट नहीं आई। फिर ही पता चलेगा कि क्या उनकी मौत हादसाती थी या किसी ने उन्हें कत्ल किया था। मेरी बात पर चचा शफीक चंद लम्हे के लिए खामोश हो गए, फिर अचानक फूट फूट कर रोने लगे। मुझे माफ कर दो फुरकान, जो कुछ मैं तुम्हें बताने वाला हूं उसे सुनकर शायद तुम्हारे रोंगटे खड़े हो जाएं, लेकिन यही सच है और इस सच का पता चलता आज मैं खुद चलकर यहाँ आया हूँ। मैं अपने भाई से तो जीते जी माफी मांग नहीं सका, लेकिन कम से कम आज उसका बेटा मौजूद है। मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूं, मुझे माफ कर दो। चचा शफीक रोते हुए कह रहे थे, जबकि मैं फटी फटी निगाहों से उनकी जानिब देख रहा था कि आखिर वो माफी क्यों मांग रहे हैं। वो तो कभी हमारे घर आए नहीं। अब्बा की और उनकी बोलचाल तो अरसा हुआ बंद थी। मैंने उनके दोनों हाथ थाम लिए और कहा, क्या बात है चचा, आप ये सब कुछ क्यों कह रहे हैं? मैंने कहा तो वो अपने आंसू पोंछ कर बोले, बेटा फुरकान, तुम्हारा बाप बड़ा ही नेक आदमी था। वो मुझसे बड़े थे, लेकिन हम दोनों की शादी एक ही घर में तय पाई। जब शादी हो गई तो दोनों बहनों को हम दोनों भाई ब्याह कर अपने अपने घर लाए। तो उस रात मुझे पता चला कि मेरी बीवी तो दिल ही दिल में जावेद भाई को चाहती थी, लेकिन उसकी शादी मुझसे हो गई। जावेद भाई अपनी बीवी के साथ खुश थे। मेरे दिल में उनके खिलाफ इकबाल सा आ गया। शायद वो भी मेरी बीवी को पसंद करते हों और चुप चुप कर मुलाकात करते हों। मेरी बीवी मुझसे लड़ती झगड़ती, मेरे हर काम में कीड़े निकालती, जबकि जावेद भाई की बेगम उनके साथ बहुत खुश रहती। एक दिन मैं काम से घर वापस आया तो मेरी बीवी जावेद भाई के कमरे से निकल रही थी। उसकी आंखों में आंसू थे और वो सुर्ख हो रही थी। मुझे सख्त तैश आया। मैंने उसका बाजू पकड़ लिया और उससे पूछा कि वो जावेद भाई के कमरे में क्या कर रही थी। वो घबरा गई। उसने कहा, तुम्हारे भाई ने मुझे अपने कमरे में बुलाया था और अभी भी मुझसे मोहब्बत करता है, क्योंकि शादी से पहले न सिर्फ मैं उसे चाहती थी, बल्कि वो भी मुझे चाहता था। और वो चाहता है कि मैं तुम्हें जहर देकर मार दूं ताकि हम दोनों एक हो जाएं। बीवी की बात सुनी थी कि मेरा दिमाग घूम गया। मैं उसी वक्त कमरे में दाखिल हुआ। मैंने अपने भाई का गिरेबान पकड़ लिया। वो बेचारे हैरान परेशान थे। वो मुझे कुछ कह रहे थे, लेकिन मुझे कुछ सुनाई ही नहीं दे रहा था। मैं उनसे लड़ झगड़ कर अपनी बीवी को लेकर अलग हो गया। माँ बाप हमारे सर पर थे नहीं, सिर्फ यही एक भाई था। जो मैं अब उससे अलग हो गया तो दोबारा कभी ना मिला। मुझे जावेद भाई से हमेशा नफरत महसूस होती रही, जिन्होंने मेरी बीवी पर गलत निगाह रखी। लेकिन कल रात मेरे ऊपर ऐसी हकीकत खुली कि मैं दंग रह गया। वो कह रहे थे, जबकि मेरी आंखें हैरत के मारे खुली थीं, क्या हकीकत चचा? मैंने बेताबी से पूछा। ऐसा ही कुछ तो अपने अब्बा के बारे में मैं ही सोचता था।
اب وہ بولے، کل رات میری بیوی نیند میں بڑبڑا رہی تھی، دیکھا جوید، میں نے تم سے بدلہ آخر لے لیا، تم نے ہمیشہ میری محبت کو ٹھکرایا، اپنے بھائی کے مقابلے میں تم زیادہ حسین اور دولت والے تھے، لیکن میری بد دعاؤں نے تمہیں غریب کر دیا، میں تمہارا جوان بیٹا تمہیں چھوڑ کر جا چکا ہے، میں تم سے ملنے آتی ہوں، لیکن ابھی تو مجھے یہی سمجھاتے ہو کہ میں تمہارے بھائی کی عزت ہوں، واپس گھر چلی جاؤں۔ تمہاری یہ بے عزتی سن سن کر میں تھک چکی ہوں، اسی لیے آج اپنے ہاتھوں سے تمہارا گلا دبا کر میں نے تمہیں موت کے گھاٹ اتار دیا۔ میری بیوی بڑبڑا رہی تھی، شاید وہ رات کی تاریکی میں اکثر بھائی جان سے ملنے جایا کرتی تھی۔ چچا پھوٹ پھوٹ کر رو دیے، جبکہ میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ آ چکی تھی، ابا کو واقعی قتل کیا گیا تھا، لیکن چچا کی وجہ سے میں نے چچی کا نام نہ لیا۔ کسی کو ابا کے قاتل کا پتہ نہیں تھا، اس لیے انہیں خاموشی سے دفنا دیا گیا۔ میرے ذہن میں آندیاں چل رہی تھی، اگر یہ سب کچھ سچ تھا تو جو شمائلہ نے کہا اس کا کیا؟ میں خاموشی سے گھر واپس آیا، جبکہ میں نے شمائلہ کو کہا تھا کہ میں 2 روز بعد واپس آؤں گا۔ گھر کا دروازہ کھلا تھا، میں اندر داخل ہوا، کمرے میں کسی مرد کے بولنے کی آوازیں آ رہی تھیں، میں چونک گیا۔ اندر شمائلہ کسی مرد سے کہہ رہی تھی، دیکھا منیر، آخر تمہاری محبت مجھے دوبارہ سے کھینچ لائی۔ میں نے اپنے شوہر کو ایسا بے وقوف بنایا کہ وہ اپنے بوڑھے باپ کو وہاں پھینک کر وہ یہاں رہنے کے لیے آ گیا۔ میں تو یہاں اس لیے آنا چاہتی تھی تاکہ روز تم سے ملتی رہوں۔ اماں نے بھی زبردستی میری شادی اس فرقان سے کر دی، حالانکہ میں تو اب بھی تم سے محبت کرتی ہوں۔ یہ میری بیوی کا اظہار محبت تھا، میں سناٹے میں رہ گیا۔ اس نے میرے باپ کے خلاف جھوٹ بولا تھا، صرف اس لیے کہ وہ اس گھر میں اس کے آنسو میری آنکھوں سے بہنے لگے۔ آج ساری حقیقت کھل کر سامنے آ گئی تھی، مگر میں نے فیصلہ کر لیا کہ اب مزید اندھیرے میں نہیں رہوں گا۔ میں دروازہ کھول کر آگے بڑھا، سامنے میری بیوی کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ میں نے اسے کھڑے کھڑے طلاق دے دی۔ وہ بے یقینی سے مجھے دیکھتی رہی، میری منت سماجت کرتی رہی، لیکن مجھے ایسی بد کردار عورت کو اپنے ساتھ رکھنے میں کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ میرا گھر بار تو لوٹ چکا تھا، باپ مر چکا تھا، میں واپس اپنے گھر آ گیا۔ شفیق چچا بھی اب پشیمانی کے احساس تلے روزانہ میرے گھر آنے لگے۔ انہی دنوں انہوں نے بتایا کہ ماہنور کے شوہر کا انتقال ہو گیا ہے اور اس کی ایک بیٹی بھی ہے، اور اس کے لیے دوسرا رشتہ تلاش کر رہے ہیں۔ ماہنور کا نام سنتے ہی میرے دل کی کلی کھل اٹھی۔ چچا نے خود مجھے اس سے شادی کرنے کو کہا۔ مجھے تو یوں لگا جیسے کوئی نیکی کام آ گئی ہو۔ میں اپنی پرانی محبت ماہنور کو بیاہ کر لایا تو مجھے یوں لگا جیسے زندگی کچھ آسان ہو جائے گی، مگر ابا کے ساتھ جو کچھ میں نے کیا تھا اس کا کام تھا عمر میرے سینے میں رہنے والا تھا۔ ناظرین، ہماری آج کی یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کر